रूहानी ताकत बढ़ाने के लिए यानी रूहानी ताकत हासिल करने के लिए, रूहानी ताकत का बेटा बादशाह बनने के लिए यह आसान सा अमल बड़े काम का और बड़ा कामयाब अमल साबित हुआ है। खास बात तो यह है कि सिर्फ 40 घंटों में आप रूहानी ताकत हासिल कर सकते हैं। 40 घंटे अगर आपने दे दिए तो आप ज़बरदस्त रूहानी ताकत के मालिक बन सकते हैं। और मज़े की बात तो यह है कि आप इस अमल के ज़रिए आप अपने किसी भी काम को पूरा कर सकते हैं। इस अमल के ज़रिए आप अपने काम में गैबी मदद हासिल कर सकते हैं। इस अमल के ज़रिए आप मुवक्किल से दस्ती कर सकते हैं। इस अमल के ज़रिए आप अल्लाह की रज़ा हासिल कर सकते हैं। इस अमल के ज़रिए लोगों की भलाई के लिए काम कर सकते हैं। फिर इससे फ़र्क नहीं पड़ता आप कौन हैं और कहाँ रहते हो। तो बने रहिए वीडियो के आखिर तक, बात करते हैं डिटेल के साथ। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मेरा नाम शेख रिजवान और आप देख रहे हैं इल्म इस्लाम चैनल में आपका बहुत बहुत इस्तकबाल करता हूँ। तो आज अपन 2 टॉपिक पे बात करने वाले हैं। एक तो रूहानी ताकत क्या है और दूसरा रूहानी ताकत कैसे हासिल करें। तो रूहानी ताकत क्या है? जैसे हम और आप खाना खाते हैं तो हमारे शरीर को ताकत मिलती है, हमारे जिस्म को ताकत मिलती है। वैसे ही हम जब कोई वजीफा पढ़ते हैं तो हमारे रूह को ताकत मिलती है। ये खाना पीना फल फ्रूट खा के हम अपने रूह को ताकत नहीं पहुंचा सकते। खाना पीना फल फ्रूट हमारे जिस्म को ताकत देता है, लेकिन जब कोई ये चाहे खाना पीना फल फ्रूट से वो अपने रूह को ताकत पहुंचाए तो ये नहीं हो सकता, क्योंकि रूह की खुराक अलग है और हमारे जिस्म की खुराक अलग है। तो हमारी खुराक क्या है आप जानते हैं, खाना पीना फल फ्रूट। लेकिन जो रूह की खुराक है वो जिक्र इलाही है, वो वजीफा इस्म है, इबरत है, आयत है, सूरह है। ये जो है रूह की ताकत है। जब बंदा जिक्र इलाही करता है, कोई वजीफा पढ़ता है रजा इलाही के लिए, तो फिर वो उसकी रूह की गिज़ा बन जाए, रूह की खुराक बन जाए। और जो रूह की खुराक बन जाए फिर वो कंसंट्रेसी के साथ और मुसलसल उस अमल को पढ़ता रहे, उस वजीफे को करता रहे, तो उस आयत, उस इबरत और उस सूरह के पढ़ता रहे। फिर इस तरह से उसकी रूह को खुराक पहुंचती है। और जब रूह को खुराक पहुंचती है तो उसकी रूहानी ताकत दिन ब दिन बढ़ती जाती है और वो रूहानी ताकत वाला हो जाता है, रूहानी ताकत का बेताज बादशाह बन जाता है। दरअसल इस इस्म को आयत में, इबरत में, इस सूरह में जो मौकिलात, इसकी मताहिब है और जो इसकी रूहानियत है और जो असर है वो इंसान पर जाहिर होने लगता है। जब वो उसकी मदामत करता है, पढ़ता है, वजीफा करता है, तो फिर इसके असरात इंसान पे जाहिर होने लगते हैं और मुक्किलात उसके लिए मुसलसल होने लगते हैं। अल्लाह तबारक ताला की खास नज़र उस पर होने लगती है। अल्लाह की रहमत उसको मिलने लगती है, उस पर पढ़ने लगती है। ये रूहानी ताकत की मैंने कुछ बेसिक सी चीज़ें बताई है। इसको अगर आप समझ लेंगे तो आप कामयाब हो जाओगे। इस कंसेप्ट में आपको कामयाबी मिल जाएगी इंशाअल्लाह ताला। तो आइए अमल आपके हवाले करते हैं। रूहानी ताकत बढ़ाने, रूहानी ताकत हासिल करने के लिए ये अमल क्या है और कैसे किया जाएगा। तो ये अमल है अल्लाहुस्मत का। अल्लाहुस्मत, लोग अल्लाहुस्मत के अमल को बहुत हल्के में लेते हैं, क्योंकि इसमें बहुत आसानी है और जिस काम में परेशानी ना हो, दुश्वारी ना हो, खर्चा ना हो या फिर खतरा ना हो, तो लोग उसको हल्के में लेते ही है। ये तो आम बात है। लेकिन मेरे दोस्तों, हर वो आसान चीज हल्की नहीं होती। वैसे ही ये अल्लाहुस्मत का अमल आसान होने के साथ साथ हल्का नहीं है, बहुत गहरा है, बहुत जबरदस्त है, बहुत पावरफुल है। इसमें बहुत रूहानियत है, जबरदस्त इसमें कामयाबी है। तो लोगों, आसानी से ये अमल मिल जाता है और इसको लोग सुनते रहते हैं, इसलिए इसके वजन को नहीं जानते और इसकी गहराई को नहीं जानते।
اس لیے وہ نہیں جانتے ہیں، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اللہ تو اس میں ذات ہے، اللہ کا ذاتی نام ہے، اس میں بہت روحانیت ہے، زبردست روحانیت ہے، اس کا ایک ایک حرف کامل ہے۔ کئی ولیوں کی ولایت اس نام پر مستقل ہے، کئی لوگوں نے تو اس نام کو پڑھ کر ولایت کا درجہ پا لیا ہے، یعنی ان کی باطنی آنکھ بھی کھل گئی ہے، وہ جو ہے اللہ کے قرب کو حاصل کر لیے، زبردست روحانی طاقت حاصل کر لیے، روحانی طاقت کے بیتاب بادشاہ بن گئے اور اللہ کے محبوب بن گئے، اللہ کے محبوب بندے بن گئے۔ اور سمد یہ صفاتی نام ہے، اس کا مطلب ہے بے نیاز، اور بے نیاز وہ ہوتا ہے جو کسی کا محتاج نہ ہو بلکہ سبھی اس کے محتاج ہو۔ اللہ تبارک تعالیٰ کسی کا محتاج نہیں بلکہ سبھی اللہ تبارک تعالیٰ کے محتاج ہے۔ تو جب بندہ کہتا ہے اللہ صمد تو روحانیت اس کی طرف چل پڑتی ہے اور اللہ اسے بے نیاز کر دیتا ہے۔ وہ کسی بھی کام کے لیے پڑھ رہا ہو تو اللہ اسے بے نیاز کر دیتا ہے، اس کے کام کو پورا کر دیتا ہے اور روحانی طاقت اس کے پاس ہو جاتی ہے۔ تو اس طرح یہ ایک بہت ہی پاورفل عمل ہو جاتا ہے اور ایک بہت ہی پاورفل عمل ہے بھی۔ تو اس عمل کو کرنے کے لیے آپ 9 چندی جمعرات کو اسے شروعات کر سکتے ہیں، یا پھر آپ چاند کی چڑھتی ہوئی تاریخ میں اس عمل کو عروج ماہ میں اس کو شروع کر سکتے ہیں۔ طریقہ یہ ہے کہ اس عمل کے لیے آپ ایک جگہ اور ایک وقت کو خاص کر لیجیے۔ بہتر ہے کہ آپ بعد نماز عشاء کا وقت رکھیے اور ایک وقت اور ایک جگہ کو چن لیجیے اور اسے چنندہ وقت پر پہنچ جائیے، اور پہنچنے کے بعد اس جگہ کو خوشبودار کیجیے۔ خوشبودار کرنے کے بعد اسے آپ اپنے کپڑوں کو عطر لگائیے، آپ باوضو ہونے چاہیے۔ اس کے بعد میں آپ چاہے تو حصار کرے چاہے تو حصار نہ کرے، کیونکہ آپ موکل کی حاضری کے لیے نہیں بلکہ موکل کو مصور کرنے کے لیے، رضائے الہی کے لیے، آپ اپنے کام کو پورا کرنے کے لیے، روحانیت حاصل کرنے کے لیے اس عمل کو پڑھ رہے ہیں۔ اس لیے جو ہے آپ اپنے قلب کی اطمینان کے لیے حصار کرنا چاہے تو 11 بار آیت الکرسی پڑھے اور اپنے انگلیوں پہ دم کر کے چاروں طرف ایک گھیرا کھینچ لیجیے، کھینچ کر بیٹھ جائیے۔ اور اگر حصار نہ کرنا چاہے تو کوئی نقصان نہیں ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے، بیٹھ جائے، قبلہ رخ ہو کے بیٹھ جائے۔ جگہ اپنی خوشبودار ہے۔ اب آپ نیت کیجیے کہ اللہ کے رضا کے لیے، روحانی طاقت حاصل کرنے کے لیے میں اس عمل کو پڑھنے جا رہا ہوں۔ اس نیت کے ساتھ عمل کو پڑھیے اور اللہ صمد اللہ صمد اللہ صمد 3125 مرتبہ اول اور آخر 11 بار درود پاک پڑھیے۔ کوئی بھی درود پاک پڑھ سکتے ہو، اور 3125 مرتبہ اللہ صمد پڑھنا ہے۔ اور جب آپ پڑھتے رہے تو آپ کی نیت آپ کے سامنے ہونی چاہیے، آپ کے دل و دماغ میں ہونی چاہیے۔ اللہ تبارک تعالیٰ کی رحمت سے ایک مضبوط امید قائم کر کے پورے یقین کے ساتھ، دل کی گہرائی کے ساتھ، دل کی زبان کے ساتھ آپ اس عمل کو پڑھیے اور 40 دنوں تک اس عمل کو جاری رکھیے، اور 40 دنوں میں یہ عمل آپ کا 1.25 لاکھ پورا ہو جائے گا، یعنی آپ اس عمل کی زکوٰۃ ادا ہو جائیں گی۔ آپ اس عمل اللہ صمد کے عامل ہو جائیں گے۔ زبردست روحانیت آپ کو حاصل ہو چکی ہے اور روحانیت آپ کی طرف بڑھ چکی ہے، تو آپ اس کے عامل ہو گئے ہیں۔ اس زکوٰۃ کی ادائیگی کے بعد اسے روزانہ 1001 مرتبہ روزانہ ورد میں رکھیں، تو آپ دیکھیں گے آپ کے اندر ایسی روحانیت آئیں گی، آپ دیکھ کر حیران ہو جاؤں گے۔ یہ تھا روحانی طاقت حاصل کرنے کا عمل۔